सुदीप जी के बारे में मैं तारुफ के लिए यूसुफ को बुलाना चाहूंगी। सबसे पहले आप सबको खुशामदीद आज की खूबसूरत गजल की महफिल में। हुमा, आपका बहुत शुक्रिया। हुमा की महफिलों की सबसे खूबसूरत बात ये रही है कि उनमें सिर्फ आवाजों के सुर ही नहीं गूंजते बल्कि फिक्र, अदब और तख्लीक के काफिले भी शामिल होते हैं। क्या बात, वाह वाह वाह। आज की शाम की खुश नसीबी है कि हमारे दरमियान लंदन से ताल्लुक रखने वाले अदब व फन के मशहूर और मारूफ शख्सियत यहाँ मौजूद हैं और उनमें एक ऐसी शख्सियत है जो पंजाबी अदब में दर्द जुदाई, तहजीबी तशख़्ख़ुस और रूहानी वाबस्तगी की अलामत बन गई। हम बात कर रहे हैं मुमताज शायर, नस्र निगार, कॉलम निगार, मुफक्किर जनाब मजहर तरमीज़ी साहब। ये वही मजहर तरमीज़ी हैं जिनका शोरा आफाक पंजाबी कलाम उम्रा लगियां पब्बा उस्ताद असद अमानत अली खान की आवाज में हम सब के दिलों में हमेशा क्या आज तक महफूज है। उनके लिए तालियां होनी चाहिए। वो ना सिर्फ बरतानवी पार्लिमानी एजाज पंजाबीज इन ब्रिटेन हासिल कर चुके हैं बल्कि उनकी 6 किताबें पंजाबी अदब की गरा कदर सरमाया हैं। सो मौजूद हाजरीन, मजहर तरमीज़ी की मौजूदगी आज की इस महफिल को सिर्फ एक मुशायरा या मौसीकी का प्रोग्राम नहीं बनाती बल्कि एक तारीखी मौका है जहां जबान, वतन, सकाफत और मोहब्बत सब एक जगह सिमट आए हैं। क्या बात है। आइए हम सब मिलकर एहतराम और मोहब्बत के साथ आज की महफिल के लिए उनको खुशामदीद कहें। आपकी तामीर। आज की इस महफिल गजल में हमें एक ऐसी शख्सियत की मौजूदगी का शरफ हासिल है जिनका नाम उर्दू अदब, शायरी, तहकीक और खिताबत हर शोबे में इज्जत और एहतराम से लिया जाता है। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर साहिब महमूद की। वाह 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 वाह, क्या बात है। डॉक्टर साहिब महमूद ना सिर्फ एक मुमताज वकील और मौक़िक़ हैं बल्कि उर्दू जबान के एक जानदार, पुरअस्र और बेहद दिलनशीन तर्जुमान भी है। वो उर्दू शायरी को सिर्फ पढ़ते नहीं, समझते नहीं बल्कि जिंदा लहजे में बयान करते हैं। क्या बात है, वाह वाह। इनकी गुफ्तगू में जबान और बयान की लताफत, तारीखी शऊर की गहराई और शेरी जमालियात की खुशबू आती है। इनकी शोरा आफाक किताब बिलवड दिल्ली हो या उनकी दिलकश मुशायरे, लेक्चर्स, रेख्ता में आपने उनको सुना होगा। क्या बात। बड़े से बड़े अदीब के साथ बैठते हैं और अदब के वो राज इनके सीने में नया है कि अगर आप इनके साथ घंटों बैठ जाएं तो आप मालूमात लेकर भरपूर तालियां होंगी। हम खुश नसीब हैं कि आज इस महफिल में डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गजल की महफिल में अगर साज का जादू किसी एक फन में झलकता है तो वो है तबला नवाजी। आज की शाम को मजीद यादगार बनाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लंदन के एक नहायत मोतबर और मशहूर तबला नवाज जनाब केवल जोशी साहब। केवल जोशी साहब गुज़श्ता 30 बरसों से गजल के फन से वाबस्ता हैं और इन्होंने तबला नवाजी को एक ऐसे अंदाज में अपनाया है जिसमें नरमी, शाइस्तगी और शेरियत का इम्तिजाज नजर आता है। इनका मानना है कि तबला सिर्फ ताल नहीं बल्कि एक जज्बा है जो गजल के साथ नरमी से रहना चाहता है। उस्ताद गुलाम अली के शागिर्द हैं और उनकी तबला नवाजी पर उस्ताद ताफू खान यानी तारीख खान और मरहूम उस्ताद अरशद अली का गहरा असर नुमाया। केवल साहब ने सिर्फ साज नहीं बजाया बल्कि गजल के फन को जिंदा रखने के लिए एक अमली कोशिश भी की है। इन्होंने गुज़श्ता बरस गजल स्टूडियो के नाम से यूट्यूब पर एक खूबसूरत चैनल बनाया है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि उस चैनल को सब्सक्राइब करें और इनके साथ जुड़िए क्योंकि ये खुद वन मैन शो है। ये सब कुछ करते हैं स्टूडियो में, ये खुद मेहमानों को मदऊ करते हैं, खुद ही ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, एडिटिंग भी करते हैं, लाइटिंग भी करते हैं, ब्रांडिंग भी करते हैं, इंटरव्यूज भी करते हैं और तबला भी साथ साथ बजाते हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि ये चैनल को आप सब्सक्राइब करें। केवल जोशी का ये खालिस जज्बा, उनकी सादगी, फन से मोहब्बत और यकीन हम सब के लिए बाइस तकलीद है।
تو آئیے آج کی شام جب سدیپ بینرجی کی آواز سروں کا جادو جگائے گی تو ان کے سنگ کیول جوشی کے طبلے کی شیرینی جادو جگائے گی. واہ واہ کیا بات. آپ سب سے گزارش ہے کہ غزل اسٹوڈیو کو ضرور آپ کریں سبسکرائب. محفل موسیقی میں اگر کوئی شے سب سے زیادہ اہم ہے وہ کیا ہے بتائیں؟ ساؤنڈ. آواز بند ہو جائے تو آپ کو کچھ نہیں سنائی دے گا کیا چل رہا ہے. تو آج کی شام اس شام میں جس شخصیت کے ہاتھوں میں ہماری محفل کی آواز کی باغ ڈور ہے وہ صرف ایک ماہر ساؤنڈ انجینئر ہی نہیں بلکہ خود ایک گلوکار بھی ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جناب ستوندر سنگھ کی. ویلکم ستوندر جی. ویلکم. ان کی پہچان ایک ساؤنڈ ٹیکنیشین کی نہیں ہے بلکہ ایک ایسے فنکار کی ہے جو کلاسیکل، ٹھمری، غزل، صوفی، پنجابی اور فلمی گیتوں میں یکساں مہارت رکھتے ہیں. کیا بات ہے. انہوں نے 13 برس کی عمر میں اپنے والد کے ساتھ گردواروں میں بھجن اور کیرتن سے گلوکاری کا آغاز کیا اور تب سے لے کر آج تک دنیا کے کئی ملکوں میں اپنی آواز کا جادو بکھیر چکے ہیں. سن 1990 کی دہائی میں آپ لوگوں کو یاد ہوگا، مجھے تو یاد ہے، میں نے باقاعدہ کراچی میں سنا بھی تھا، جھنکار گروپ. جھنکار گروپ نے دھوم مچائی تھی. اس میں ان کے دونوں بیٹے اور ان کی شریک حیات بطور خواتین وہ گلوکارہ شامل تھیں. یہ گروپ موسیقی کی دنیا میں خاص مقام رکھتا ہے. اور سیما جی خود بیٹھی ہوئی ہیں اتنی سینئر فنکار ہمارے ساتھ، تاکہ ان کا جو ساؤنڈ ہے وہ ہر ساز، ہر لفظ، ہر سر، ہر احساس آپ کے دل میں پیوست کر دے. یہ ساؤنڈ جس طرح سے آپ کے لیے مینیج کریں گے تو ان کے لیے بھرپور تالیاں ہونی چاہیے. تو آج کی یہ شام محفل نہیں ہے بلکہ موسیقی سے محبت رکھنے والوں کی روح پرور وہ تجربہ آپ کہہ سکتے ہیں. ہم سب خوش نصیب ہیں کہ آج ہمارے درمیان ایک ایسا فنکار موجود ہے جو نہ صرف موسیقی کی دنیا کا معتبر نام ہے بلکہ اردو زبان و ادب سے بھی گہرا رشتہ رکھتا ہے. کیا بات ہے. ہم بات کر رہے ہیں سدیپ بینرجی صاحب، جنہوں نے غزل کے فن کو نئی تازگی، نئی نزاکت، نئی گہرائی عطا کی ہے. کیا بات ہے. واہ واہ. سدیپ بینرجی صاحب پچھلے سال اپنے شعراء آفاق البم نور کے لیے بہترین غزل البم کا ایوارڈ حاصل کر چکے ہیں. بہت بہت مبارک ہو آپ کو. واہ. انہوں نے اب تک 50 سے زائد البم کمپوز کیے ہیں. اچھا، کمپوز کیے ہیں اور ان کی دھنوں پہ فریدہ خانم، لتا منگیشکر اور استاد راشد علی خان، انوپ جلوٹا، ہری ہرن، شرییا گھوشال جیسے عظیم فنکار، بہت سارے لاتعداد فنکاروں نے ان کی دھنوں پر اپنی آواز کا جادو جگایا. ان کی موسیقی کی بنیاد کلاسیکی روایتوں میں ہے. انہوں نے بیگم اختر کی شاگرد شانتی ہرنند سے تادرا اور ٹھمری کی تربیت. کیا بات ہے. واہ واہ. یہی وجہ ہے کہ ان کی غزلوں میں خاص تاثیر، نرمی اور شاعرانہ نزاکت محسوس ہوتی ہے. ان کا انتخاب کلام بھی کمال ہوتا ہے کیونکہ یہ سمجھ کے گاتے ہیں، خالی پڑھ کے نہیں گاتے، تو اس لیے اس میں تاثیر ہوتی ہے. چاہے وہ میر ہو، چاہے غالب ہو، چاہے ذوق ہو، چاہے فیض ہو، فراز ہو، ندا فاضلی ہو، بشیر بدر ہو، امیر غزل باش ہوں، ان جیسے عظیم شعراء کی غزلیں جب ان کی آواز سے گونجتی ہیں تو سامعین کا دل چھو لیتی ہیں. کیا بات ہے. مجروح سلطان پوری نے لتا منگیشکر کے لیے جو کہا تھا میں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے لفظوں کو چھو لیتی ہے آواز تیری، سرحدیں توڑ کے اڑ جاتے ہیں اشعار میرے. تجھ کو معلوم نہیں یا تجھے معلوم بھی ہو وہ سیاہ بخت جنہیں غم نے ستایا برسوں، وہ سیاہ بخت جنہیں غم نے ستایا برسوں، ایک لمحے جو سن لیتے ہیں نغمہ تیرا پھر انہیں رہتی ہے جینے کی تمنا برسوں. حال ہی میں انہوں نے مشہور ہدایت کار وشال بھردواج کے ساتھ غالب پر مبنی البم غالباً میں کام کیا جو کلاسیکی اردو شاعری کا جدید مگر خالص انداز ہے. سدیپ صاحب گزشتہ کئی سالوں سے مشہور خزانہ غزل فیسٹیول کے اہم فنکار رہے ہیں اور ہندوستان اور پاکستان کے ادبی و علمی سطح پر متعارف کرانے میں اہم کردار ادا کیا ہے وہاں کے سنگرز کو، غزل گانے والوں کو. کیونکہ اب سروں، لفظوں اور احساسات کی ایک دل نشین دنیا آپ کے سامنے کھلنے جا رہی ہے جس میں عشق کی شدت، ہجر کا کرب اور زندگی کی گہرائیوں سے پھوٹتی ہوئی وہ فکر کی پرتیں شامل ہیں جو دل و دماغ کو متاثر کرتی ہیں. تو پیش خدمت ہے
सुदीप साहब के लिए कि लफ्जों के पाँव में कोई पाजे बांधो, हाँ? क्या बात है? लफ्जों के पाँव में कोई पाजे बांधो, मिसरों में रक्स करती हुई जिंदगी चले। क्या बात आपकी तालियों में वाह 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 सुभान अल्लाह यूसुफ जबरदस्त जबरदस्त वाह तालियां यूसुफ साहब के लिए भी होनी हाँ, चाहिए। जबरदस्त। क्या बात है क्या बात है